बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले ज़िक्र करेंगे जीडीए का। जीडीए ने 19 सितंबर को सिंध भर में सख्त एहतजाज करने का फ़ैसला किया है और वो एहतजाज किया जा रहा है जो वफाकी हुकूमत की जानिब से दरिया सिंध पर 6 लिंक्स के लाल मनाए जाने का फ़ैसला किया गया है। तो गुज़श्ता रोज़ मुर्तज़ा जतोई साबिक़ वफाकी वज़ीर के घर पर एक ये इजलास हुआ था और उस इजलास में जीडीए के तमाम रहनुमाओं ने शिरकत की थी। पीर सदुद्दीन शाह राशदी के सदारत में होने वाले इजलास में फ़ैसला किया गया कि 19 सितंबर को मुल्क भर सूबे पूरे सूबे में सूबा सिंध में इस फैसले के ख़िलाफ़ एहतजाज किया जाएगा और हुकूमत पाकिस्तान को इस लिंक कैनाल बनाने के लिए रोकने की कोशिश की जाएगी। इससे कबल जनरल ज़िया-उल हक के दौर में जब मुल्क में मार्शल लॉ था तो एक लिंक कैनाल्स बनाई गई थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस इशू को काफ़ी हाईलाइट किया था। एक तो लिंक कैनाल्स, दूसरा पन्नो अकिल छावनी के ख़िलाफ़ भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सख्त मौक़िफ़ था और लाखों की तादाद में उस दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जलसों में सिंध के लोग शिरकत किया करते थे। लेकिन बदकिस्मती ये देखें कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में हिस्सेदारी है। मुल्क का सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। लेकिन ये जो 6 लिंक्स कैनाल बनाए जाने का फ़ैसला किया गया है वफाकी हुकूमत की जानिब से, तो उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बिल्कुल खामोशी है। सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली ज़रदारी भी खामोश हैं, पार्लियामेंट में भी इसका कोई ज़िक्र नहीं किया जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम लोग कौमी असम्बली में खामोशी अख्तियार किए हुए हैं और सिंध हुकूमत भी बिल्कुल खामोश तमाशाई बनी हुई है। महज जीडीए जो है वो इस पर एहतजाज कर रही है। तो इस वक्त जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चूँकि पूरा मैंडेट है सिंध का, वो उनका दावा है कि पूरा सिंध का मैंडेट उनके पास है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस पर सख्त मौक़िफ़ अख्तियार करना चाहिए था। नेशनल असम्बली में भी तमाम अरकान असम्बली थे, उनको बाइकाट करना चाहिए था और फिर चीफ मिनिस्टर साहब हैं, उनको भी अपना मौक़िफ़ अख्तियार करना चाहिए था। सदर मुमलिकत को भी इस पर सख्त मौक़िफ़ लेना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती है कि वो इस पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो माजी में एक लिंक कैनाल्स बनाने पर सरापा एहतजाज थी उस वक्त के जनरल ज़िया-उल हक के ख़िलाफ़, लेकिन आज 6 लिंक्स कैनाल बनाई जा रही हैं दरिया सिंध पर, उस पर उनकी खामोशी बड़ी अफसोसनाक है। पूरा सिंध जो है, अगर 6 लिंक्स कैनाल बनाई गई तो सिंध में जो ज़रई ज़मीनें हैं वो उनको नुकसान होगा। वैसे भी सिंध को पानी जो है अरसा की जानिब से पानी जो है उसमें हमेशा शिकायत रही है और सिंध ने हमेशा उनको एहतजाज किया है कि सिंध में पानी जो है, पानी की तकसीम में बड़ी ज़्यादती की जाती है। लेकिन अगर 6 लिंक्स कैनाल बनाई गई तो फिर मज़ीद ज़्यादती भी होगी और सिंध की ज़मीनें भी बंजर हो सकती हैं, सिंध के लोगों को नुकसान पहुंच सकता है। तो अभी तक तो सिर्फ जीडीए ने इस मौक़िफ़ इस सिलसिले में एहतजाज करने का फ़ैसला किया गया है। लेकिन दूसरी बदकिस्मती की बात यह है कि सिंध के तमाम कौम परस्त भी इस पर खामोश हैं, जबकि सबसे पहले सिंध के कौम परस्तों को निकलना चाहिए था और उनको एहतजाज करना चाहिए था। लेकिन अगर उनका कोई एहतजाज सामने नहीं आया है तो उन्हें मुकम्मल तौर पर 19 सितंबर को जीडीए को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करना चाहिए, ताकि ये जो एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया गया है सिंध के ख़िलाफ़ 6 लिंक्स कैनाल तामीर किए जाने के सिलसिले में, तो उस पर जो है पूरे सिंध के लोगों की नुमाइंदगी हो सके। तो नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा हमारे जो वज़ीर आला सिंध हैं सैयद मुराद अली शाह साहब इस वक्त बड़े कशमकश का शिकार हैं। एक तरफ तो आसिफ अली ज़रदारी साहब के कुछ फ़ैसले हैं, वो फ़ैसलों पर अमल दरामद करवाना चाहते हैं, जबकि मुराद अली शाह साहब मुसलसल उन अहकामात को टालते चले आ रहे हैं। अब कहा यह जाता है कि मलक असद सिकंदर जो हैं, उनके और आसिफ अली ज़रदारी के दरमियान मुबैना तौर पर कोई 45 अरब रुपए का तनाज़ा है और वो 45 अरब रुपए का तनाज़ा बहरिया टाउन की वजह से है। कहा जाता है कि मलक असद सिकंदर ने जो ज़मीनें मलक रियाज को बहरिया टाउन के सिलसिले में लेकर दी थी, तो उनका कोई हिस्सा बनता है 45 अरब रुपए और मलक रियाज को जब वो डिमांड करते हैं उस पैसों की, तो कहा जाता है कि वो तमाम अदायगी जो है वो मुबैना तौर पर ज़रदारी साहब को कर दी गई थी और अब उनका दावा है कि वो 45 अरब रुपए उन्हें नहीं मिले,
تو وہ مسلسل یہ تقاضا کرتے ہیں ملک ریاض سے بھی اور آصف علی زرداری صاحب سے، جنہوں نے ان کو فرنٹ مین بنایا تھا اس بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے۔ تو 45 ارب روپے کا جب بھی کوئی ذکر ہوتا ہے تو فوری طور پر ملک اسد سکندر صاحب کی لگامیں جو ہیں وہ کھینچ لی جاتی ہیں۔ یہی سلسلہ ہے کہ ان کے ملک اسد سکندر صاحب نے جو کراچی کی 11 قیمتی پراپرٹیوں پر قابض ہیں اور جن کے متعلق کہا جاتا ہے وہ کھربوں روپے کی زمینیں، ان زمینوں کے جو ہے وہ قبضے چھڑائے جانے کی ان کا تھریڈ کیا جاتا ہے، اور مبینہ طور پر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 2 بڑی قیمتی زمینیں جو مختلف لوگوں کی تھی ان پر ملک اسد سکندر صاحب کا قبضہ تھا، وہ چیف منسٹر صاحب نے ان سے بظور پولیس اور رینجرز کے ذریعے ان کو خالی کرا لیا گیا ہے۔ اور جب بھی ملک اسد سکندر صاحب پیسوں کا تقاضا کرتے ہیں تو مزید ان کے جو قبضے ہیں زمینوں کے ان کو چھڑائے جانے کی ان کو تھریڈ کیا جاتا ہے۔ اور آصف علی زرداری صاحب مسلسل وزیر اعلیٰ سندھ کو یہ کہتے چلے آئے ہیں کہ ملک اسد سکندر کے جو مبینہ طور پر ان کے انڈر میں جو زمینیں ہیں جن پر وہ قابض ہیں، جن کی وہ مالک نہیں ہے، ان زمینوں کو فوراً واگزار کرایا جائے۔ تو ملک اسد سکندر جو ہیں، ملک اسد سکندر صاحب کے خلاف جو کسی بھی قسم کی کارروائی کرنے سے جو گریزاں ہیں وزیر اعلیٰ سندھ، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دونوں کا تعلق ایک ہی ضلع سے ہے، اور مراد علی شاہ صاحب جو ہے وہ قومی اسمبلی ان کا جو قومی اسمبلی کا حلقہ ہے اسی حلقے سے وہ صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہیں، اور انہوں نے اپنے ایک بہت قریبی دوست کی ملک اسد سکندر صاحب کے سلسلے میں قربانی بھی دی تھی، وہ تھے سردار سکند رائے پوٹو، اور انہیں ٹکٹ ان کی جگہ ملک اسد سکندر صاحب کو وہاں سے ٹکٹ دلوایا گیا تھا۔ تو ایک طرف تو مراد علی شاہ صاحب کی یہ مجبوری ہے کہ وہ ملک اسد سکندر صاحب کے خلاف جو ہے کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں، تو دوسری جانب انہیں چیف منسٹر بھی بچانی ہے، اور آصف علی زرداری مسلسل ان پر دباؤ ڈالتے آ رہے ہیں، جبکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں ان کے پیٹھ پر کھڑے ہیں، اور وہ کسی صورت بھی نہیں چاہتے کہ مراد علی شاہ صاحب کو ضائع کیا جائے۔ تو اس وقت مراد علی شاہ صاحب جو ہیں وہ کشمکش کا شکار ہیں کہ ملک اسد سکندر کی قربانی دیں یا اپنی چیف منسٹر کی قربانی دیں۔ اگر وہ ملک اسد سکندر کے خلاف کوئی کارروائی کرتے ہیں تو پھر ضلع دادو میں ضلع جامشورو میں ان کی سیاست جو ہے وہ خاصی کمزور ہوگی، اور ممکن ہے کہ آگے جا کر ملک اسد سکندر ان کی سیاست کے خاتمے میں بھی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو اس وقت بڑی کشمکش کا شکار ہے وزیر اعلیٰ سندھ۔ اب انہیں جلد فیصلہ کرنا ہوگا کہ اب انہیں اپنی چیف منسٹری بچانی ہے یا ملک اسد سکندر صاحب، یا پھر وہ ملک اسد سکندر صاحب کے خلاف کوئی کسی قسم کی کارروائی کرتے ہیں۔ تو اب ناظرین میں ذکر کروں گا بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے گزشتہ روز بھی ٹک ٹاک میں ایک مرتبہ پھر 11 اکتوبر کو جو پشتون تحفظ قومی موومنٹ کی جانب سے جرگہ بلایا جا رہا ہے، اس سلسلے میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر اس جرگے کی حمایت کا اعلان کیا ہے، اور تمام پشتون قوم سے اپیل کی ہے کہ اس جرگے میں شرکت کریں اور شرکت کر کے منظور پشین کے ہاتھ مضبوط کریں۔ 17 ستمبر کو بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی سالگرہ کا بھی دن ہے، اور سالگرہ کے دن کے ساتھ ہی کراچی کے مختلف علاقوں میں نہ صرف ان کی سالگرہ کے حوالے سے چاکنگ کی گئی ہے، بلکہ ان پر جو پابندی عائد ہے اس حوالے سے بھی چاکنگ کی گئی ہے کہ ان پر جو پابندی عائد ہے اس کا بھی خاتمہ کیا جائے، اور بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کو مبارکباد بھی دی گئی ہے۔ اور مختلف ٹولیوں میں جو گزشتہ روز سی ویو پر بھی چند سینکڑوں کارکنان نے نعرے بازی کی تھی، اور الطاف حسین کا نعرہ جو مظلوموں کا ساتھی ہے الطاف حسین کے نعرے وہ سی ویو گونجتا رہا، اور مختلف علاقوں میں جو چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں جو الطاف حسین صاحب کی سالگرہ کے حوالے سے ہلکی پھلکی ریلیاں بھی نکالی گئی ہیں۔ تو 17 ستمبر کو کراچی حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں سالگرہ کا اہتمام بھی کیا گیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں اور اپنے اپنے محلوں میں یہ سالگرہ کا اہتمام کریں گے۔ ناظرین میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔